बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी इस्लामिक टीवी के मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि फ़िरौन औलाद क्यों ना पैदा कर सका। प्यारे दोस्तों, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा ज़मीन पर 4 लकीरें खींची और पास बैठे सहाबा से पूछा, तुम में से कोई जानता है कि ये क्या है? सहाबा ने अर्ज़ की, अल्लाह और उसका रसूल जानते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जनती औरतों में सबसे अफजल 4 औरतें हैं। नंबर 1 खदीजा बिन्त खुवैलिद, फ़ातिमा बिन्त मोहम्मद, फ़िरौन की बीवी आसिया और ईसा की वालिदा मरियम बिन्त इमरान। नाज़रीन गिरामी, आज की वीडियो इन्हीं 4 अहम ख़वातीन में से एक यानी हज़रत आसिया ज़ौजा फ़िरौन के बारे में है। ऐसी बाबरकत खातून का जिसका ज़िक्र कुरान में अल्लाह पाक ने यूँ बयान फरमाया, और अल्लाह ने उन लोगों के लिए जो ईमान लाए ज़ौजा फ़िरौन की मिसाल बयान फरमाई। मिस्री शाही ख़ानदान के बादशाह रियान बिन वलीद, जो कि हज़रत यूसुफ़ के दौर में थे और उन पर ईमान लाए थे, उनकी पोती बेहद हसीन और जमील थी जिनका नाम आसिया था, और नसब कुछ यूँ बयान हुआ, आसिया बिन्त मज़ाहम बिन उबैद बिन रियान बिन वलीद। जब रेमेज़ मिस्र बादशाह बना, उसने तख्त संभालते ही लोगों को ऐश इशरत में ढाल दिया। उसने ये फरमान जारी किया कि आज से सारे इसराइली कबीलों के ग़ुलाम हैं। चुनांचे इसराइली ग़ुलामों की लिस्टें बनाकर हर एक घर में उनको नौकर रख दिया गया। फ़िरौन मिस्र लड़कियों का बहुत शौकीन था। उसके तख्त शाही पर बैठते ही इसराइलियों ने अपनी लड़कियों को घरों से बाहर निकलने पर पाबंदी आयद कर दी। फ़िरौन ने भी हज़रत आसिया सलाम के हुस्न के चर्चे सुन रखे थे। एक दिन फ़िरौन ने हज़रत आसिया के सारे ख़ानदान को दावत पर मदऊ किया और वहीं पर उनके वालिद से हज़रत आसिया का रिश्ता मांग लिया। हज़रत आसिया के वालिद ने इनकार किया तो उसने धमकी दी कि तुम्हारे समेत तुम्हारे सारे ख़ानदान को उस महल से बाहर ना जाने दिया जाए, सब यहीं पर कत्ल कर दिए जाओगे और तुम्हारी औलादें भी इसराइलों की तरह ग़ुलाम बना ली जाएं। यानी बादशाहत के ज़ोर पर हज़रत आसिया और फ़िरौन मिस्र की शादी हो गई। हज़रत आसिया तो शादी से पहले ही फ़िरौन के जुल्म व सितम की दास्तानें सुन चुकी थीं और दिल में फ़िरौन के लिए नफ़रत भर चुकी थी। लेकिन उस शादी में अल्लाह पाक की रज़ा शामिल थी, क्योंकि अल्लाह के पैगंबर हज़रत मूसा को फ़िरौन के महल में हज़रत आसिया के ही पास परवरिश पानी थी। हज़रत आसिया चूँकि हज़रत यूसुफ़ की शरीयत पर अमल पैरा थी और एक खुदा को मानने वाली थी। शादी की पहली ही रात जब फ़िरौन कमरे में दाखिल हुआ तो देखा कि उसकी बीवी आसिया अल्लाह की इबादत में खड़ी हैं। नाज़रीन, यहाँ ये बात बताते चलें कि हज़रत आसिया से शादी करने तक फ़िरौन ने खुदाई का दावा ना किया था, क्योंकि फ़िरौन हज़रत आसिया की मोहब्बत में गिरफ़्तार था, तो वो पहले ही रात से हज़रत आसिया के नाज़ो नखरे बर्दाश्त करने लगे। उसने हज़रत आसिया की इबादत में मुदाखलत ना की और इंतज़ार करते करते सो गया। इस तरह अल्लाह पाक ने हज़रत आसिया को फ़िरौन की सोबत से महफूज रखा और वो आप पर कादिर ना हुआ। बाज़ रिवायात तो इस तरह मिलती हैं कि जब भी फ़िरौन हज़रत आसिया की खलवत गाह में दाखिल होता तो हज़रत जिब्राईल फ़िरौन और हज़रत आसिया के दरमियान पर्दा हायल फरमा देते, जिससे वो सारी रात पुरसुकून सोया रहता। कुछ किताबों में लिखा है कि अल्लाह ने फ़िरौन को नामर्द करार दे दिया, जिस वजह से वो हज़रत आसिया से सोबत ही ना कर सका। उन सब के बावजूद फ़िरौन अपनी बीवी हज़रत आसिया से बेपनाह मोहब्बत करता था। बाज़ रिवायात में फ़िरौन की एक बेटी का ज़िक्र भी मिलता है। आपको ये बताते चलें कि वो लड़की उन्होंने किसी से लेकर पाली थी। फ़िरौन का हज़रत आसिया से प्यार ही था कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक संदूक में मिले तो हज़रत आसिया के कहने पर उसने हज़रत मूसा को अपने घर में रख लिया। हज़रत आसिया की चूँकि कोई औलाद ही ना थी, इसलिए आपने हज़रत मूसा को अपना बेटा बना लिया और फ़िरौन से कहने लगी, ये बच्चा मेरी और तेरी आँखों की ठंडक है, इसे कत्ल ना करो। जैसे जैसे हज़रत मूसा परवरिश पाते रहे तो हज़रत आसिया आपके मौजज़ात देख देख कर हैरान होती रहीं और दिल में यह जान लिया कि यह बच्चा कोई आम नहीं है। इनकी तवक्कुआत के ऐन मुताबिक जब हज़रत मूसा ने नबूवत का ऐलान फरमाया तो हज़रत आसिया उन पर ईमान ले आईं, लेकिन अपना ईमान लाना महल वालों से छुपा कर रखा। उनका ईमान लाने का वाक़या
کچھ اس طرح ہے کہ ایک دن فرعون کے دربار میں ایک باندی کو لایا گیا کہ یہ حضرت موسیٰ پر ایمان لے آئی ہے۔ فرعون نے اس باندی کے تینوں بچوں کو اس کے سامنے ابلتے ہوئے تیل میں ڈالنے کا حکم دیا۔ ساتھ ہی اس باندی سے کہا کہ اب بھی وقت ہے، مجھے اپنا خدا بنا لے، لیکن وہ باندی کا ایمان بہت پختہ تھا۔ خیر، اس باندی کے سامنے اس عورت کے تینوں بچوں نے ابلتے تیل میں جان دے دی۔ اس کے بعد فرعون نے اس باندی کو بھی تیل میں ڈالنے کا حکم جاری کیا۔ حضرت آسیہ سلام اللہ علیہا نے یہ منظر دیکھا کہ اس عورت اور بچوں کی روح ایک نورانی جھرمٹ میں آسمان پر لے جائے گئی، تو انہیں یقین ہو گیا کہ حضرت موسیٰ اللہ کے سچے پیغمبر ہیں اور ان کا دین بھی سچا ہے۔ قصر فرعون روز بروز پر آشوب ہوتا گیا اور آسیہ نے فرعون سے کنارہ کشی اختیار کر لی۔ حضرت موسیٰ کا دفاع کرتی رہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چاہنے والے فرعون کے سپاہیوں کے ہاتھوں ظلم و ستم کی بھینٹ چڑھ رہے تھے اور انہیں بے دردی کے ساتھ قتل کیا جا رہا تھا، یہاں تک کہ فرعون نے حضرت موسیٰ پر ایمان لانے والے ایک شخص کی، جیسے قرآن کریم نے مومن آل فرعون کے نام سے یاد کیا ہے، بڑی ہی بے دردی سے قتل کر دیا، جس کے بعد آسیہ کے صبر کا پیمانہ چلک اٹھا اور کھلم کھلا فرعون کی مخالفت کرنے لگی۔ فرعون کو جب علم ہوا کہ اس کی بیوی بھی موسیٰ کے خدا پر ایمان لے آئی ہے، تو فرعون میں غیظ و غضب کی آگ بھڑک اٹھی۔ پہلے تو اس نے اپنی بیوی کو اکیلے میں سمجھایا کہ اگر میری بیوی ہی مجھے خدا ماننے سے انکار کرے گی تو پھر بہت سے لوگ سرکشی کریں گے، لیکن حضرت آسیہ نہ مانی، بلکہ فرعون کو بھی دعوت دین دی اور کہا کہ اللہ پاک سے معافی مانگ کر موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آؤ۔ بہت سی راتیں اسی طرح جھگڑوں میں گزر گئیں۔ جب محل فرعون میں یہ باتیں ہونے لگیں کہ فرعون کی لاڈلی بیوی ہونے کی وجہ سے آسیہ کو کوئی سزا نہیں دی جا رہی، تو فرعون غصے میں آ گیا۔ اس نے سب سے پہلے مار پیٹ شروع کی اور خود اپنی پاک بیوی کو سزائیں دینے لگا۔ وہ حضرت آسیہ سلام اللہ علیہا کو پورا دن تپتی ریت پر ننگے پاؤں کھڑا رکھتا اور رات کو ان کے پیروں کے زخموں پر خود نمک لگاتا۔ اسی طرح کئی دن گزر گئے۔ جب فرعون کو یہ یقین ہو گیا کہ اب حضرت آسیہ کو وہ حضرت موسیٰ کے دین سے نہیں منحرف کر سکتا، تو اس نے اپنی بیوی کو سخت سزا دینے کا فیصلہ کیا۔ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے چاروں ہاتھوں پیروں میں لوہے کی کیلیں ٹھوک کر چاروں کونوں میں اس طرح جکڑ دیا کہ وہ ہل بھی نہیں سکتی تھی، اور بھاری پتھر آپ کے سینے پر رکھ کر ان کو ریت پر دھوپ میں لٹا دیا اور پانی بند کر دیا۔ پھر بھی حضرت آسیہ سلام اللہ علیہا ایمان پر عزم اور استقلال کے ساتھ ان مصائب کے باوجود قائم و دائم رہیں اور فرعون کے کفر سے خدا کی پناہ چاہی، جسے اللہ پاک نے یوں بیان فرمایا، اور اللہ نے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ہیں زوجہ فرعون آسیہ بنت مزاحم کی مثال بیان فرمائی۔ جب اس نے عرض کیا، اے میرے رب، تو میرے لیے جنت میں اپنے پاس ایک گھر بنا دے اور مجھ کو فرعون اور اس کے عمل بد سے نجات دے دے اور مجھے ظالم قوم سے بھی بچا لے۔ ایک روایت تو یہ ہے کہ فرعون نے حضرت آسیہ کی کھال اتروا دی اور پھر ان پر چٹان کو گرا دیا، لیکن زیادہ تر مفسرین یہ روایت کرتے ہیں کہ جب حضرت آسیہ ہاتھ پاؤں میں کیلیں ٹھوک کر باندھا گیا تو ان کی روح پرواز کر گئی۔ آپ کا مزار پر انوار مصر میں ہی واقع ہے۔ ناظرین، حضرت آسیہ کا اپنے ایمان پر قائم رہتا آج کے تمام مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ خاص طور پر خواتین کے لیے یہ درس ہے کہ عورت کے اندر بھی اتنی طاقت موجود ہوتی ہے کہ وہ ہر طرح کے ظلم و ستم کے آگے پہاڑ بن سکتی ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے وہ ہم سب کے بے حساب مغفرت فرمائیں اور ہمیں نیک بندوں کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں۔